खबरनामे हेत छुस बह साहिल अमीन तुहंदिस खिदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हुंद तफसील। वादी कशीर मज यति ईडी ते NIA तरफ मुख्तलिफ मामलन हवाले कार्रवाई करने तब आज ईडी तरफ श्रीनगर किस राजबाग इलाकस मज कार्रवाई अंजाम दिन आमत यथ दौरान PDP लीडर तो साबिक MLA अंजुमन फाजली संदिस घरस पे ईडी तरफ छाप त्रावन आव ये जन कईयान दोमेन जायन पे ईडी तरफ कार्रवाई अंजाम दिन खबर मौसूल सपजम यह कत बावन लायक जी ये अक तरफ NIA तो ईडी तरफ कार्रवाई जारी तत PDP NC कांग्रेस दोमो हिजब इत्तेफाक जमातों तरफ यमन कार्रवाइन हज मजम्मत करान वन आमुत जी यम कार्रवाई सियासी इंतकाम गिरी हुंद हिस्से। वादी कशीर अंदर ईडी कार्रवाई तो मजीद तफसीलात फराहम करने बाबत श्रीनगर पे बराह रास्त साथी सईद तजमुल वनकन मौजूद। सईद तजमुल खबरनामस मज तुंद खैर मकदम तो यस खबर वन क्या काल ब्रो ब्रो कुन आई कि ईडी तरफ बे अकि फिर श्रीनगरस अंदर वादी कशीर अंदर कार्रवाई शुरू करने आम तो यथ दौरान अंजुमन फाजली यस जन PDP लीडर तो साबिक MLA तिहंदिस घरस पे छाप त्रावन आमुत क्या ताज़ा तरीन तफसीलात अमे हवाले तोह निश? साहिल साहब सठा शुक्रिया। दोपहर किस यथ खबरनामस मज पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी हज खातून लीडर साबिक कॉर्पोरेटर तम पतन जनाब मोहतरमो यम साथ सियासत में कदम थो तो वुमेन्स रिजर्वेशन सीटस तहत करीम नामनेट पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी तो तम पत बने विधायक यानी MLA बने राजबाग मिराकंद पे इथे कन जन प्रिया सेठी जम पे बने अम पतन रोज वक्त गसा तो वन आज एनफोर्समेंट डायरेक्टरेटन पन छापामार कार्रवाई सठा तेज छापामार कार्रवाई दौरान आए साबिक MLA संदिस घरस पे वाक़ कोर सह राजबागस मज काफी वक्त तामत तलाशी कार्रवाई आगाज करना तो दमा अमा पोज अत कार्रवाई मज कह अहम दस्तावेजात एनफोर्समेंट डायरेक्टरेटन पन्निस तहवीलस मज नियमित यह सू एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट जिस वंकस डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला संद जम्मू कश्मीर क्रिकेट एसोसिएशन के तम स्कैमुक या तम इल्जामुक मुबैन एलिगेशन हुंद तहकीकात वंकस करान यह जानित क्या अत मुतलिक दी कह पत वन पे प्रेसिडेंट मुफ्ती सह दी 5 बजे पन्निस सरकारी मकानस यानी पे प्रेस कॉन्फ्रेंस में बसान सह मा कर अत मुतलिक तस्किर तो यह कमन दायरन मज आव त्रावन छापामारी क्या मुद्दा मकसद क्या वो कोर ईडीयन पन्निस प्रेस रिलीज मज अमुक तस्किर तजमुल साहब अगर कत करो यमन ईडी या NIA कार्रवाइन हवाले सियासी जमातन चाहे PDP नेशनल कॉन्फ्रेंस कांग्रेस या दोमे हिजब इख्तिलाफ जमात तिमो तरफ इन कार्रवाइन मजम्मत करान वन यह हसा सियासी इंतकाम गिरी मगर अगर अवामी हलकन हज कत करो कया अवामी हलकों तरफ वन यदवे ईडी या NIA तरफ इन सियासी लीडरन खिलाफ कार्रवाई करने तेल रूज पतमन 2 वरियन जम्मू कशीर अंदर भारतीय जनता पार्टी ते सरकार का हिस्से क्या तिमो लीडरों तरफ तिस काम करना आम यथ खिलाफ ईडी या NIA तरफ कार्रवाई करनी सिर्फ 9 लीडरों तरफ कार्रवाई यम काम करना आम कार्रवाई इन खिलाफ करने BJP जम्मू कश्मीर लीडरशिप इन केसन खोलने वकालत कर चूंकि मे कर कल ब्रो BJP कन कैंसन लीडरन पे टेलीफोन पे कत छापमारी तमो कोर सठा इनकार तमो वो छापमारी चाहे CBI करान NIA करान या ईडी करान एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट यह आजाद क्रेडिबल इदारा अत मज कह इंटरफियर कर मगर कह दो ब्रो अगर तुम इंटरव्यू वुचमुत सैयद अल्ताफ बुखारी सबन तमो कोर इंटरव्यूस मजन जे जम्मू कश्मीर मज मह करियो बेगुनाह लुक तंग तो यमिस तुम वास्ते सू करो तंग तो तमो वो बह कर प्राइम मिनिस्टर्स कर तमो अपील तथ प्रोग्रामस मज इत गि छापमारी यपर हुपर वन वाकई करो क्या कंट्रीब्यूट जम्मू कश्मीर मुश्किलात पत्मो तकरीबन 40-50 वरियो मजन हेन जान आमुत तो अम पतन अजुक छापमारी अत मुतलिक मे बासान कह कल पत कर मुफ्ती प्रेस कॉन्फ्रेंस 5 बजे शुरू तो कर जिक्र मगर अम ब्रो NIA या ईडी कार्रवाई जम्मू कश्मीर मज तथ मज वो भारतीय जनता पार्टी यम साथ PDP निश पन पान अलग थलग कोर तो तम हुकूमत गिरव तथ पे वो छापमारी तम पतन वो कौमी तहकीकाती ब्यूरो NIA छापमारी कर क्या सोन जम्मू कश्मीर पुलिस यीज क्रेडिबिलिटी यीज अथॉरिटी यी दस्तावेजात तम सोशल
policing zana kihin tim chuna crime policing zana kihin me basan iman pazha community policing khatra Jammu Kashmir police ye kam din ze embrod ze elf sat ma EDN chhap tro anjum fazi sindis garas par sabik MLA PDP sindis جرچ کیا تھا مت معاملہ یا معاملس متعلق تم تحقیقات کران تو دستاویزات نمت پنس نش تم بزنس متعلق تم اثاثس متعلق تم سیاسی طور یہ کیا معاملہ مے باسان سہ گژھِ کینٛہہ پتہٕ کلیئر تجمل صاحب تہد سٹھا شکریہ تھی روٗدوٕ خبر نامس مز یم سرینگر پہ سید تجمل یم زن تفصیلات فراہم کران ED چہ کاروٲیی حوالہ تو یمو زن وون زِ اگر انجمن فاضلہ سندس گرس پہ یہ ED طرف چھاپ تراؤن آو تتہ ED طرف کینٛہہ اہم دستاویزات تہ ضبط کرنا آمت یعنی پنس تحویلس مز ننہ آمت تو یدوے دستاویزن حوالہ تازہ ترین تفصیلات معلوم سپز کہ دستاویزات کت متعلق بزنسس متعلق پراپرٹی متعلق کت متعلق تاہم ون PDP صدر محبوبہ مفتی کر ون کی کال پتہ سرینگرس اندر پریس کانفرنس ممکن پریس کانفرنس دوران ہمن کتن ہز تہ ذکر سپدت جموں کشمیر مز یہ DDC انتخابن ہندس نتائج رات برو کن آئی تو زینن والو امیدواروں تو تہندو حامیو طرف جشن کرنا آو تتہ نتائج برو کن ین پتہ سیاسی بیان بازی تہ برو کن آمز سرینگرس مز آز نیشنل کانفرنس صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ ورکرن خطاب کران ونمت یم سیاسی جماعت نیشنل کانفرنس پارٹی ہز نقطہ چینی کران تمن سیاسی جماعتن آج لوکو طرف پنہ ووٹک استعمال کرت جواب دن آمت خداین دتنو اخ موقع اس الیکشن گاو ات من لوگ پتہ کتھ کھڑا سانہ کم کمزوری یہ تم سن محبت آزمائشی اللہ تعالیٰ آزمائش سوزان بندس امہ خاطر وچن خاطر تم سن ایمان صحیح کن نا کھوچن گھس سہ آزمائش تہ وزن کوشش کران وزن خاطر کہ ہیا میانس طرف پکو میانہ وتہ پہ پکو اس تم آزمائش مبارک اگر تم آزمائش سوزی ہن فاروق عبداللہ تہ پرہ قرآن کریم تو تمیک تفسیر یت پہ یت کن میں آج تک پڑھمت جیلن مز روزت بندشن مز روزت یل نوح السلام نون ہتن ورین ہند زیادہ روٗد قومس ون خدا سند کیا ون بدلو پن وت بدلو یل نہ بدلے ون خدا یہ قوم ہس نو پرواہ چھ بناون آو ہم ونان یت بنجر زمینس من آب کپور یہ ناو کپور پتہ یہ سوری اخ تماشا ناو تمس اتھ دتن یمس نہ پتہ ناو بناون کت بناون ناو دپن کھٲلِو تم سٲری یم مے پر ایمان تھاوان میرے کھٲلِن تم سن زنان تو نیچی ونس نیچوس ون دپنس نیچوا ہرا پاک کن خدایس کن دپنس یہ تیوت آب تم کھس ات بالس اوت کوت وات آب دپنس نا اوت تہ وات آب آسمان پہ ترون تیوت باران زمین من کوڑن تیوت آب سمندر گیو تم پتہ یل ناو چل یہ اوسس نہ پتہ یہ کوت گژھِ ونم تمس دپس خدایا مے چھ یہ ناو چٲنِس ناوس پٮ۪ٹھ ترٲومٕژ پکنٲیزن ساحلس کُنتھ یتھے پٲٹھۍ چھو تۄہہِ ونان تُہۍ چھُو تتھ ناوِ منٛز
یہ تھی اللہ تعالیٰ اس پر بروس تھی آج اتنا اللہ تعالیٰ ہم تو کامیابی یہ تہذ نیت صحیح اس یتس کالس تہذ نیت صحیح آس کہ اس غریب تلن تھوٚد تم سن عزت بحال کرو یہ نہیں کہ میں پگہ کرسی پہ بہن مجھے عیش اچرت کریں مجھے عوام تلن سن جنوب یتک لداخک سن مسلمان سکھ عیسائی بود یہ مجھے پن حق دن اس نش نمت چھک یہ تھو یاد فاروق عبداللہ روز یا نہ روز اللہ تعالیٰ دیا تہد نائ تار سہ بہار اس میں کانسی یقین آس اس لیے ساری کھت بڑ کت پن ایمان صحیح کرن بیت جماعت ست وفا کر واریاہ لٹ یم چھ سمجھان فاروق عبداللہ جھکائی پنن کل بہ جھکاؤ صرف پنس پروردگارس نش کل بیت کس نش میون معبود چھ صرف میون معبود چھ بیت کانٛہہ کھوژناون ڈرناون یم زانن فاروق عبداللہ شیر کشمیر پارٹی نائب صدر عمر عبداللہ ات موقع پہ وونمت نیشنل کانفرنس پارٹی خلاف اس ماحول بنانے کوشش کرنے آمت سا کوشش تمہ سات ناکام سپزم یل لوکو طرف پارٹی امیدوارن ہندس حقس مز پنہ ووٹک استعمال کرت پارٹی امیدوارن ہز کامیابی یقینی بنو ہمیں مر مٹانے کی طاقت صرف اور صرف پہلے اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے اور پھر اس کے بعد یہاں کے عوام کے ہاتھ میں ہے کریے اپنی سازشیں کریے اپنا پروپیگنڈا بتائیے لوگوں کو دنیا کو جھوٹ کبھی نہ کبھی تو آپ کا جھوٹ جھوٹ ہی ثابت ہوگا لیکن ہمیں بھی مان کے چلنا ہوگا کہ کچھ جگہوں میں جماعت میں کچھ بنیادی کمزوریاں ہیں کچھ جگہوں میں جہاں ہم امید کر رہے تھے کہ ہم کامیاب ہوں گے ہم وہاں سیٹ نہیں نکال پائے چاہے اس میں کچھ ہمارا گھمنڈ ہو سکتا ہے کچھ ہماری لاپرواہی ہو سکتی ہے شاید کچھ جگہوں پہ ہم لوگوں سے تال میل بنانے میں ناکامیاب ہوئے اب اس الیکشن کے بعد کیونکہ اب اگلا الیکشن بہت دور ہوگا جو اس الیکشن میں بی جے پی کی حالت خراب ہوئی مجھے نہیں لگتا ہے وہ اب جلد بازی میں اسمبلی کا الیکشن کرائیں گے حالانکہ افسوس اگر وہ جمہوریت میں بھروسہ کرتے تو انہوں نے ابھی تک اسمبلی کا الیکشن کا بیوگل بجایا ہوتا لیکن اس شکست کے بعد وہ شاید الیکشن کا بیوگل نہیں بجائیں گے تو ہمارے پاس موقع ہے جماعت کو مضبوط کرنے کا کیونکہ جماعت ہے تو سب کچھ ہے اکیلے میں ہم کچھ نہیں ہیں ہماری پہچان ہمارا سارا کچھ اس جماعت اور اس جماعت کے جھنڈے کے ساتھ جڑا ہوا ہے اور میں اپنے طرف سے اپنی تنظیم کی قیادت کے طرف سے سینئر لیڈروں کے طرف سے جناب فاروق صاحب کو یقین دلانا چاہتا ہوں کہ اس الیکشن میں جہاں جہاں ہماری کمزوری سامنے آئی ہے ہم دن رات ایک کر کے اس کمزوری کو دور کر کے اس جماعت کو دوبارہ اس مقام تک پہنچائیں گے جس مقام پر بابا قوم شیر کشمیر شیخ محمد عبداللہ صاحب نے اس جماعت کو فاروق عبداللہ صاحب کے حوالے کیا تھا انشاءاللہ اس جماعت کو اس مضبوطی پر پہنچانے کا مشن اب ہم نے ہاتھ میں لے لیا ہے اور اس مشن میں ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے
जम्मू में आज भारतीय जनता पार्टी तरफ प्रेस कॉन्फ्रेंस सांस कर आमुत यथ दौरान पार्टी लीडर अनुराग ठाकरन वोन भारतीय जनता पार्टी तरफ डीडीसी इंतखाबन मज बार अक्सरियत सान कामयाबी हासिल कर्म यम पार्टी जम्मू कश्मीर में मजीद मजबूत सपज। भारतीय जनता पार्टी को जम्मू कश्मीर में सबसे ज्यादा सीटें मिली 75 और वोट शेयर भी सबसे ज्यादा मिला 38.74%। और अगर आप पूरी गुपकार गैंग को मिला लेंगे तो पूरी गुपकार गैंग का कुल मिलाकर वोट परसेंटेज केवल 32.96% बनता है। और अगर कुल वोट गिनेंगे तो भारतीय जनता पार्टी को कुल मिलाकर वोट मिले हैं 4,87,364 वोट केवल भारतीय जनता पार्टी को मिले, और एनसी, पीडीपी और कांग्रेस का वोट मिलाकर 4,77,000 बनता है, जो भारतीय जनता पार्टी के वोट से काफी कम है। ये अपने आप दिखाता है कि जम्मू कश्मीर की जनता ने नरेंद्र मोदी जी की नीतियों पर मुहर लगाई है। जम्मू कश्मीर की जनता ने नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में विश्वास किया है। जम्मू कश्मीर की जनता ने आतंकवाद, अलगाववाद को ना कही है और राष्ट्रवाद का रास्ता थामा है। जम्मू कश्मीर की जनता ने बम और बंदूक को मना किया है और बैलेट का साथ दिया है। भारतीय जनता पार्टी सीनियर लीडर राम माधवन डीडीसी इंतखाबन हवाले कत करान वोनमुत नतज ब्रोह कुन इन साफ सपदमुत लूक भारतीय जनता पार्टी हंदिस मंशूरस सत्त इत्फाक करन। जो डीडीसी इलेक्शंस के परिणाम आए हैं जम्मू कश्मीर में, वे भारत सरकार के नीतियों का जीत है। जम्मू कश्मीर एडमिनिस्ट्रेशन ने जो सफलतापूर्वक शांतिपूर्ण ढंग से चुनाव का निर्वहन किया उसका जीत है, और विशेषकर जम्मू कश्मीर जनता का ये बड़ा जीत है, क्योंकि जनता ने बढ़ चढ़कर इस चुनाव में हिस्सा लेकर देश की लोकतांत्रिक व्यवस्था और चुनावी प्रणाली पर अपना जो मुहर है वो लगाया है और हमारे संवैधानिक प्रक्रिया को स्वागत किया, स्वीकार किया है। भारतीय जनता पार्टी तर्जमान शाहनवाज हुसैन डीडीसी इंतखाबन हवाले कत करान वोनमुत इंतखाबन मज लूकन हुंद बढ़ित तो बोलित हिस्स नुन जमहूरियत कामयाबी तो लूक जमहूरियत पे यकीन थावान। देखिए, डीडीसी के पोल में जम्मू कश्मीर की आवाम का शुक्रिया अदा करता हूँ। जो जज्बा दिखाया है, जो जिस तरह से उन्होंने वोट किया है, जिस तरह से जमहूरियत को कामयाब किया है, जिस तरह से लोकतंत्र को मजबूत किया है, और जम्मू रीजन में बहुत अच्छा हमने परफॉर्म किया। और कश्मीर वैली में भी एक मजबूत किला 7 पार्टियों का बनाया था गुपकार गैंग ने, हमने उस किले को ध्वस्त किया है और हमने किले को ध्वस्त करके कश्मीर वैली में भी कमल खिला दिया है। आज कश्मीर वैली में हमारी 5-7 सीट ऐसी है जो हम 3 वोट, 10 वोट, 9 वोट, 22 वोट से हारे, और बहुत सी सीटों पर ये सारी पार्टियां मिलकर भारतीय जनता पार्टी से लड़ी। इनकी अकेले लड़ने की हिम्मत नहीं थी। जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी हंद उम्मीदवार ये डीडीसी इंतखाबन मज कुंजर टगमरगी मज कामयाबी हासिल कर तत पार्टी लीडरों तो कारकुनों तरफ जश्न मनावन आमुत यथ दौरान रवायती तरीकस मज पन्ने खुशी हंद इजहार करना आव। ये जन कामयाब उम्मीदवार वोन तिहज कोशिश रोज इलाक तमीर तरक्की यकीनी बनावन युद्ध जन लूकन बुथिन वल मुश्किल दूर करने इन। मैं सबसे पहले जिन्होंने हमें वोट दिए हैं उनका हम शुक्रिया, तहे दिल से हम उनके शुक्रगुजार हैं। जिन्होंने ना भी दिए हैं उनका भी हम शुक्रगुजार हैं। इंशाल्लाह हम सबों को मिलजुल के आगे बढ़ाएंगे, ये हमारी कोशिश होगी इंशाल्लाह। हमारा तो सबसे बड़ा फोकस है डेवलपमेंट के फील्ड में। इंशाल्लाह जो भी लोगों के डे टू डे मसाइल होंगे उस पर हम पूरा फोकस करेंगे। इलाके की तरक्की के लिए काम करेंगे, लोगों की खुशहाली के लिए काम करेंगे इंशाल्लाह। एनसी पार्टी हंदो कारकुनों तो कामयाब उम्मीदवार सद तरफ आज कोकरनागस मज कामयाब सपदनस हवाले जश्न मनावन आमुत यथ दौरान खुशी हंद इजहार करना आव। ये जन कामयाब उम्मीदवार सद तरफ वन आव ज तामीर तरक्की रोज तीन अवलिन तरजीहात में शामिल।
हम पहले से ही आपसे कह रहे थे कि आज लोग बिल्कुल कॉन्शियस है, आज लोगों को पता है कि आज सिर्फ वाहिद पार्टी नेशनल कॉन्फ्रेंस है जो लोगों के काम आएगी इंशाल्लाह, और लोगों ने ये प्रूव किया है। कुकरनाग से भी और यहाँ से भी भारी अक्सरियत से हमें सपोर्ट किया है। हम कोशिश करेंगे, लोगों के पास जाएंगे और लोगों की अनंतनाग किस वेरनाग इलाकस मज ये आज़ाद उम्मीदवारन DDC इंतखाबन मज कामयाबी हासिल कर तत आज हामियों तरफ जश्न मनावन आमुत यथ दौरान रवायती अंदाज मज खुशी हूं इजहार करना आव ये जन उम्मीदवार सद तरफ वन आव ज लूकन हिंद मुश्किलात दूर कर रोज तहजन अवलीन तरजात में शामिल। हम लाडनू ब्लॉक इलाका दरंग लाडनू ब्लॉक से ये लोग आए हैं। प्रोटेस्ट की वजह ये है कि पिछले दिनों इलेक्शन हुआ था तो उसमें हम आज़ाद उम्मीदवार के तौर पे कंटेस्ट किया था, तो उसमें ये हुआ कि लोगों ने अवाम ने बदलाव की एक तारीख शुरू की। वहाँ पर बड़े पैमाने पर लोगों ने वोट दिया जिसमें 14,208 वोट वहाँ पर पोल हुआ। हामिनू कुलगाम के लूकों तरफ आज महकमे PHS खिलाफ एहतजाजी मुजाहिर करना आमुत यथ दौरान एहतजाज में शामिल लूक महकमस खिलाफ नारेबाजी करान। एहतजाज में शामिल लूकों तरफ वन आमुत युद्ध इलाक मज लूकन चनाब वसज तमें हवाले कई फिर हुकामन जोन इलाकस कुन फिरना आव ताहम आज ताम कह कदम तुलना आमुत यम किन मुकामी लूकन सठा मुश्किल वतरन पेवान। मुकामी लूकों तरफ मंग करना आमुत इलाकस मज लूकन साफ चनाब फराम करने बापत गसन कदम तुलने इन युद्ध जन लूकन बुथिन वल मुश्किल दूर करने। स्कीम कोलगाम पे अत तुलमो नलक फिटरो लगभग 5 गामन दुख आब सन स्कीम गई गबई तम उड़ायक पाइप आब आज बूद गई बिल्कुल आब आसनस रस जन चलान बुत कम सलो बेगोसल खेवन बेगोसल नसब गाम खेवन फैसिलिटी गामस आये सानी बाकन गामन तुम आमनिस कहीं आबई परेशान गमित है। एक पुरानी लाइन है, एक हमने रिसेंटली कमीशन की है लाइन, तो बदकिस्मती से कल परसों से ये दोनों लाइनें ब्लॉक हो गई, तो अभी हमने जो पुरानी लाइन है वो हमने रेस्टोर कर दी है, और जो नई लाइन जो रिसेंटली हमने कमीशन की थी वो भी इंशाल्लाह आज शाम तक रेस्टोर हो जाएगी। पुनिवा कुलगामिस मज ये हाल मुबैना असमत दरी हंदिस मामलस मज नौजवान कोर जाँ बहक सपज तक आज लूकों तरफ एहतजाजी मुजाहिर करना आमुत यथ दौरान एहतजाज में शामिल लूक इंसाफ फराहम करने मंग करान। एहतजाज में शामिल लूकों तरफ मंग करना आमुत वाक़स मज मुलवस लूकन खिलाफ गई सख्त कार्रवाई अमन मज अमन इन युद्ध जन ब्रोह कुन यथ वाक़ पेश इन। हमारा यहाँ इस एहतजाज का मकसद यही है कि हम अपील भी कर सकते हैं, रिक्वेस्ट भी कर सकते हैं, एक तरीका का आप ये दबाव भी समझ लीजिए जो भी एजेंसीज है, इन्वेस्टिगेशन एजेंसी से लेके जुडिशरी तक, प्रोसिक्यूशन तक, कि इस केस में जो हमारे सामने अपरेंट है, क्योंकि आप मीडिया ट्रायल चला लीजिए या लोगों से कह लीजिए, लेकिन हमने जो हमारे सामने अपरेंट है, जो एक्यूज्ड है, उन्होंने ये किया है, और इस सिलसिले में हम खाली यही चाहते हैं कि उनको फांसी मिलनी चाहिए। तो नाजरीन वोत खबरनामा दियो इजाजत, खुदा सवाल।